नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अमलियात और वज़ाइफ की वीडियोज़ का हमारा सिलसिला शुरू है और उसी सिलसिले की एक और वीडियो आपकी खिदमत में लाए हैं। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल के अंदर पढ़ लिया है कि आज की वीडियो का उन्वान है कि नाबीना आदमी की नज़र लग सकती है। जी हाँ, नाबीना आदमी की नज़र लग सकती है। ये नज़र कैसे लगती है, क्योंकि इसके ऊपर हम एक पहले मुस्तकिल वीडियो बना चुके हैं, तो उस पूरी वजाहत को यहाँ नकल करने की बजाय मैं यहाँ सीधा सीधा कुछ बातें बता देता हूँ। नाबीना आदमी जो होता है उसकी नज़र कैसे लगती है, क्योंकि कोई भी इंसान होता है जब उसके दिमाग के अंदर कोई भी ख्याल आता है तो ख्यालात के ज़रिए उसके पॉजिटिव और नेगेटिव असरात इंसान जो है उसके बारे में तासुरात लेता रहता है। नज़र का ताल्लुक भी कुव्वत ख्यालिया और हिप्नोटिज़म वगैरह से है। ये जो मिसमरिज़म वगैरह का या हिप्नोटिज़म का या इस तरह का चीज़ें करते रहते हैं, तो वो दर हकीकत जो होता है अपनी कुव्वत ख्यालिया को लगाम उसको डालते हैं। कुव्वत ख्यालिया के ज़रिए वो अपने तमाम तर जो अमूर होते हैं उनको बजा लाते हैं। इसके ऊपर पूरी तरह दस्तरस हासिल जब कर लेते हैं तो फिर जो है अपनी चीज़ें लोगों के सामने पेश भी करते रहते हैं। हिप्नोटिज़म, मिसमरिज़म, टेलीपैथी, ये सारी चीज़ें जो हैं ये कुव्वत ख़यालिया को एक बेहतरीन रंग देकर उसको अपनी दस्तरस में लाकर फिर उसके ऊपर जो है अपना अमल करते रहते हैं। तो नज़र बद का भी ताल्लुक उसी ज़ुमरे से है, उसी कबील से है, तो मिलता जुलता है। नज़र बद ये होती है कि इंसान जब नाबीना आदमी अपने दिमाग के अंदर कोई चीज़ सोचता है, बीना आदमी के बारे में, नज़र आने वाले के बारे में तो मैं पहले मुस्तकिल एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। नाबीना आदमी जो होता है ये बात जब वो बात चीज़ें सुनता रहता है, कोई बात किसी बात आदमी के बारे में जब वो सुनता है अपने दिमाग के अंदर, तो फिर वो उसको मुख्तलिफ अपने तासुरात देता है, ख्यालात देता है। ज़ाहिर है अब उसके एक पहलू की तरफ तो ज़रूर जाएगा, या अच्छे पहलू की तरफ या बुरे पहलू की तरफ, उसके बारे में कोई ना कोई गुमान तो ज़रूर रख लेगा। अब जो वो गुमान रखेगा उस गुमान का असर इंसान की ज़िंदगी के ऊपर पड़ेगा, अगले बंदे की ज़िंदगी के ऊपर। ये गैर मर्ई लहरें होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि नज़र के ज़रिए चीज़ पड़े, बल्कि कुव्वत ख़यालिया के ज़रिए इसका असर पड़ता रहता है। अब वो जब इंसान की ज़िंदगी के बारे में नेगेटिव या पॉजिटिव ख़यालात सोचेगा, का अगले बंदे की ज़िंदगी के ऊपर असर पड़ेगा। ठीक ये असर पड़ता रहता है। आप सोच रहे होंगे कि एक बंदे के सोचने के से दूसरे बंदे के ऊपर असर पड़ता है। जी हाँ, पड़ता रहता है। इसके ऊपर मुख्तलिफ दुनिया के तजर्बात भी सामने आ चुके हैं, आप भी कर सकते हैं। बल्कि जापान के अंदर एक तजर्बा इसके ऊपर पहले मुस्तकिल तौर बुनियादों पे किया गया है कि पानी के 2 बोतलें पानी की ले ली गई। एक को एक कमरे के अंदर रख दिया गया, दूसरे को दूसरे कमरे के अंदर रख दिया गया। एक के बारे में, पानी के बारे में जो बंदों को टीम तश्कील दी गई कि वो जो है जो एक पानी की बोतल है उसके बारे में आप ये तासुर रखेंगे ये पानी बड़ा अच्छा है, साफ़ है, और दूसरी बोतल के बारे में के पास से गुजरते कहते ये पानी ठीक नहीं है, ये पानी जो है इसके अंदर ये जरासीम है, ये जरासीम से पाक नहीं है। तो फिर जब बाद में जिस पानी के बारे में कहा जा रहा था ये ठीक है, तो उसको लेबॉरेटरी टेस्ट किया गया तो ठीक था। और जिस पानी के बारे में कहा जा रहा था कि ये पानी जो है ठीक नहीं है, तो फिर उस पानी का जब टेस्ट लिया गया तो उस पानी के अंदर उस किस्म के असरात थे जिस किस्म का असरात उन्होंने अपने दिमाग के अंदर एक ख्याल बांधा था, तो उसका पानी के ऊपर भी असर पड़ा। तो ठीक जब पानी के ऊपर असर पड़ता है, पड़ सकता है, बल्कि पिछले दिनों अभी कुछ दिन पहले फैसलाबाद के गालबन किसी यूनिवर्सिटी या किसी प्रोफेसर की एक तहकीक भी आई हुई थी कि ये जो गंदम होती है इसके पौधों के ऊपर, नन्हे पौधे जो होते हैं जब नमी नई नई आ रही होती है तो इसके ऊपर भी इंसानी आवाज़ों का असर पड़ता रहता है, मुस्बत का भी मनफी का भी। तो इसका जब पौधों के ऊपर असर पड़ सकता है, फिर इसका जो है इंसान की ज़िंदगी के ऊपर कैसे असर नहीं पड़ सकता, बिल्कुल ज़रूरन पड़ सकता है। कोई भी अल्फाज होता है, कोई भी लफ्ज़ है, उसका असर ज़रूर है। आप सोच रहे होंगे कि कैसे एक बंदा एक मुंह से एक लफ्ज़ किसी अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करता है तो अगला बंदा उससे खुश होता है। वही आदमी जब उसके लिए बुरे अल्फाज इस्तेमाल करता है तो उसके चेहरे की हैयत भी बता देती है अगले जो सुनने वाला होता है। तो इंसान के जो मुंह से अल्फाज निकलते हैं, ख्यालात आते हैं, इसका कुछ ना कुछ असर ज़रूर होता है। फिर यही कुव्वत ख़यालिया होती है, फिर यही इंसान के जिस्म के ऊपर लागू होती है। तो बहरहाल वैसे भी आप इसका अपने घरों में अंदर भी मुशाहिदा कर सकते हैं। आपने किया भी होगा, अगर नहीं किया तो आपको करना भी चाहिए कि आप घर के अंदर किसी बच्चों के बारे में, किसी बच्चे के बारे में बाज़ दफ़ा गुमान कर देते हैं कि ये बच्चा नालायक है, निकम्मा है, निखट्टू है, कामचोर है, इस बच्चे के अंदर फलां जो है ख़ामी है, इस बच्चे के अंदर जो है डरने वाली सलाहियत है, इस बच्चे के अंदर ये खूबी है, ये ख़ामी है।
تو اگرچہ نہ بھی ہوں تب بھی وہ بچہ خود اپنی زندگی کے اندر محسوس کرنے لگ جاتا ہے، پھر وہ اس حقیقتاً وہ خامیاں جو ہے اس کی زندگی کے اندر آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ بچہ ضدی ہے، اگر ضدی نہ بھی ہو بندہ ویسے کہہ دیتا ہے دو چار بار لپیٹ کرنے سے، دو چار مختلف مواقع میں، تو اس بچے کے اوپر اس قسم کے اثرات پڑ سکتے ہیں اور پڑتے رہتے ہیں۔ اگر آپ نے پہلے تجربہ نہیں کیا تو آپ تجربہ کریں ضرور۔ تو اس طرح کی زندگی، انسان کے الفاظ، انسان کے خیالات دوسرے انسانوں کے اوپر اس کے اثرات مرتب ہوتے رہتے ہیں۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ جب نظر لگ گئی ہے اب اس کے طریقہ علاج کی طرف بھی آنا چاہیے ظاہر ہے، اور طریقہ علاج کی طرف اور اس سے مستقل بنیادوں سے محفوظ ہونے کے لیے کیا کیا جائے۔ تو طریقہ علاج جو ہے، ہم ظاہر ہے مسلمان ہیں، مسلمان آدمی جب بھی کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو وہ فوراً ذخیرہ حدیث یا قرآن شریف یا اس طرح حضرات صحابہ کرام کی زندگیوں سے دیکھتا ہے کہ کہیں سے مجھے اس کا حل، کہیں سے اس مسئلے کا مجھے جو ہے سلوشن مل جائے۔ تو ہم کیونکہ مسلمان ہیں ہم بھی دیکھیں گے، تو ہم دیکھتے ہیں شریعت میں نظر کو بالکل مانا گیا ہے، العین حق، نظر برحق ہے، اور اس سے جو ہے اموات تک بھی پہنچ سکتا ہے۔ اس کے مختلف احادیث مبارکہ ہیں، بہرحال میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا۔ نظر حقیقت ہے۔ اب حضرت عائشہ رضی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سورۃ فلق اور سورۃ ناس نازل نہیں ہوئی تھی، اس سے پہلے مختلف کلمات اور مختلف دعائیں جو ہے جنات کے شر سے اور انسانوں کے شر سے حفاظت کے لیے پڑھا کرتے تھے۔ جب سورۃ فلق اور سورۃ ناس آئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مداومت فرمائی، ان کو ہمیشہ ان کے ذریعے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے حفاظت مانگی، مختلف چیزیں۔ تو اس صورت کا ترجمہ اور پس منظر آپ قرآن مجید کی شان نزول میں بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کا ترجمہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اس سے مزید چیز آپ کے سامنے کھل سکتی ہے۔ تو دوسرا حدیث مبارکہ کے اندر موجود ہے یہ چیز کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کو اتنا مضبوطی سے پکڑا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ یہ عمل کیا، حتیٰ کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام تھے اس وقت وہ عائشہ فرماتی ہے کہ میں یہی چیزیں پڑھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پہ دم کر دیتی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کے اوپر پھیرتے۔ تو وہاں معوذات کا تذکرہ ہے، جب معوذتین کا لفظ آ جائے تو سورۃ فلق اور سورۃ ناس مراد ہوتی ہے، جب معوذات کا ذکر آ جائے تو وہاں سورۃ اخلاص، سورۃ فلق، سورۃ ناس، یہ 3 صورتیں ہوتی ہیں۔ تو ہم یہ کہتے رہتے ہیں اپنے دوستوں احباب کو کہ آپ صبح شام ان کو 3 بار پڑھ لیا کریں، اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حفظ و امان میں رہیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو محفوظ و معمور رکھیں گے۔ اس سے آپ کو نظر بد، چاہے وہ جنات کی ہو، چاہے انسانوں کی ہو، چاہے کسی بھی صورت کی کسی قسم کا حسد ہو، بغض ہو، اس سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ محفوظ اور معمور رہیں گے۔ یہ تو ہے محفوظ رہنے کے لیے۔ اگر آپ کو نظر لگ چکی ہے اس کا بھی حل ہے شریعت کے اندر، یہ ہے کہ آپ جس بندے نے نظر لگی ہے، بعض دفعہ پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں بندے نے یہ بات کہی، ظاہر ہے اس وجہ سے ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کو پتہ ہے آپ کے اوپر اس قسم کا کوئی مسئلہ بنا ہے تو جس بندے نے نظر لگائی ہے آپ اس کا مستعمل پانی، وضو کا پانی، نہانے کا پانی بھی، کسی بھی قسم کا اس نے منہ ہاتھ دھوا ہوا ہو پانی مل جائے تو اس پانی کو مریض کے اوپر جو ہے چھینٹے مارے جائیں، اس سے مریض جو ہے فائدہ ہوگا۔ اور آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم اس سے پانی کیسے لیں، تو اس میں گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ ہمیں کہہ دیا جائے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طریقہ بتایا ہے کہ جس بندے کو نظر لگ جائے، نظر لگانے والے کا مستعمل پانی لے لیا جائے، تو اس میں گھبرانے والی کوئی بات نہیں، نظر لگ سکتی ہے، کوئی بات نہیں ہے، شریعت اس چیز کا اجازت دی ہے۔ تو ہم آپ سے کوئی بغض حسد وغیرہ تو نہیں رکھتے، اگر نہ بھی دے تو پھر بھی کوئی حرج نہیں ہے، اس کی بھی حدیث مبارکہ میں ایک علاج بتایا گیا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا سورۃ قلم کی آخری آیتیں ہیں، یہ پڑھ لی جائیں 21 بار پڑھ کے، بچہ ہے، بڑا ہے، جانور ہے، کچھ بھی ہے تو اس کو نظر دم کر سکتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے ایک دعا ہے، یہ بھی تلقین کی شدہ ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن عین اللامہ۔ اس دعا کو بھی 21 بار پڑھ لیں، اس سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ نظر جو ہے اس کا صرف توڑ نہیں ہوگا بلکہ آئندہ کے لیے محفوظ اور معمول بھی رہیں گے۔ تو اب میں اکثر اپنے دوستوں کو کہتا رہتا ہوں کہ اپنی ویڈیوز جو ہے ہماری جو ویڈیوز ہے اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہوں گے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے اور ساتھ میں بیل آئیکن کا بٹن بھی دبائیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ والسلام، اجازت دیجیے، محمد شعیب۔